अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 29 को कवर करते हैं। एक बार पढ़ लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीअन सुम्मस्तवा इलस समाइ फ़सव्वाहुन्न सबअ समावात वहुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। तजवीद के साथ पढ़ते हैं। हुवल्लज़ी, हा जो है हुर्फ़ हल्की का हर्फ हलक के निचले हिस्से से अदा करेंगे। या साकिन से पीछे ज़ेर है, एक अलिफ के बराबर खींच के अदा करेंगे। खलक़ा, हा और काफ दोनों हुर्फ़ मुस्तालिया के हर्फ हैं, दोनों को पुर पढ़ना है। लकुम्मा, मीम साकिन के बाद मीम है तो इसको हम कहेंगे इदगाम शफ़वी और यहाँ पे गुन्ना ज़रूर करेंगे। फ़िल अर्दी, रा और द्वाद दोनों को पुर पढ़ेंगे। रा साकिन से पीछे ज़बर होने की वजह से पुर पढ़ा जाएगा और द्वाद हुरूफ़ मुस्तालिया का हर्फ इसलिए पुर पढ़ा जाएगा। जमीअन, आइन के ऊपर तनवीन और आगे सा है तो यहाँ पे फ़ा का कायदा अदा करेंगे, यानी कि आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। और अगर यहाँ पे हम स्टॉप करते हैं तो फिर पढ़ेंगे जमीआ, तनवीन की दो ज़बर को ख़त्म करके एक अलिफ के बराबर खींच के अदा करेंगे जमीआ। सुम्मस्तवा, वाव के ऊपर खड़ा ज़बर एक अलिफ के बराबर खींच के अदा करेंगे। इलस्समाई, यहाँ पे जो मद है ये मद को हम मद्दे मुत्तसिल कहते हैं क्योंकि इसी कलीमा के अंदर हमज़ा आ रहा है तो इसको कहेंगे मद्दे मुत्तसिल और इसको हम 3 से 5 अलिफ के बराबर खींच के अदा कर सकते हैं। फसव्वाहुन्ना, वाव के ऊपर एक तो तशदीद है और खड़ा ज़बर है, वाव को 2 बार पढ़ा जाएगा और खड़े ज़बर की वजह से एक अलिफ के बराबर खींच के अदा करेंगे और इसी में नून मुशद्दिद है वहाँ पे भी गुन्ना होगा। सबअ समावाती, मीम और वाव दोनों के ऊपर खड़ा ज़बर, दोनों को एक एक अलिफ के बराबर खींच के अदा करेंगे। और जब यहाँ पे स्टॉप करेंगे तो ता साकिन कर देंगे। समावात वहुवा बिकुल्लि शैइन अलीम, लाम के ऊपर तशदीद तो यहाँ पे लाम को 2 बार अदा करेंगे। या साकिन से पीछे ज़बर है तो ये यालीन का कायदा है तो यहाँ पे गुन्ना नहीं होगा, मारूफ तरीके से नरमी से इसको अदा करेंगे। और उसके बाद हमज़ा के नीचे तनवीन का साइन और आगे आइन है, इसका मतलब है यहाँ पे इजहार होगा, गुन्ना नहीं करेंगे। शैइन अलीम, मीम से पीछे या है तो यहाँ पे क्योंकि मीम को हम आगे स्टॉप की वजह से आर्जी सुकून देंगे तो फिर यहाँ पे हम इसको 3 से 5 अलिफ के बराबर खींच के अदा कर सकते हैं। आलीम। इस आयत मुबारका की ग्रामर देखिए। हुवल्लज़ी, हु जो है वो ज़मीर मुनफसिल है और मुब्तदा है। उसके बाद है अल्लज़ी, ये इसमें मौसूला है और हु के भी जो मीनिंग थे वो वाहिद मुज़क्कर के लिए थे और अल्लज़ी के भी मीनिंग जो है वो वाहिद मुज़क्कर के लिए हैं। उसके बाद है खलक़ा, हा लाम काफ इसके रूट वर्ड्स हैं। बाबुल नसरा से है, फ़ेल माजी है और हुआ इसकी फ़ाइल हो गई। तो माजी का पहला सिगा है वो है खलक़ा, फ़ेल मज़ारा का पहला सिगा है यखलुकु, हलका यखलुकु। हलका की मीनिंग है इसने पैदा किया, माजी वाहिद गायब। उसके बाद आगे है लकुम, लकुम क्या है, ये ज़मीर मुत्तसिल है कुम और ला जो है ला हरफ जार है, यानी कि जार मजरूर आपस में क्या कहलाते हैं, मुरक्कब जारी। कुम है ये क्या है, जमा मुज़क्कर हाजिर। उसके बाद आगे है माँ, माँ इसमें मौसूला है और ये आयत के दरमियान में अगर आ जाता है तो फिर हम इसको इसमें मौसूला कहते हैं और इसकी मीनिंग हो जाएंगे जो के। फिल अर्दी, फी जो है वो हरफ जार है और अर्दी जो है वो मजरूर है, यानी कि मुरक्कब जारी हो गए ये दोनों। सिला हो गया अल्लज़ी के लिए। अल अर्दी को देखिए, जिन्स में ये मोनस है, मोनस समाइस को कहते हैं। अदद में ये वाहिद है, वसत में ये मारिफा है क्योंकि इससे पहले अल लगा हुआ था और एराबी हालत इसकी मजरूर है। उसके बाद है जमीया, इसके रूट वर्ड्स हैं जीम मीम आइन और हाल है ये। ऐसे समझो हालत को बयान करें, इसको इस्मुल हाल कहते हैं।
ٹھیک ہے، اور اس کا مطلب ہے سب کے سب یا ساری چیزیں۔ ثم حرف عطف ہو گیا، اور اس کے بعد ہے استوا، فعل ماضی ہے، یہ سین واو یا اس کے روٹ ورڈ ہیں، اور باب الافتعال سے ہے، ہوا اس کی فائل ہے۔ ماضی کا پہلا صیغہ ہے استوا، اور فعل مضارع کا پہلا صیغہ ہے یستوی۔ استوا، اللہ نے قرار پکڑا، ماضی واحد غائب مذکر۔ اس کے بعد ہے السمائی، یہ جار مجرور ہے، الا جو ہے یہ حرف جار ہے، السمائی جو ہے وہ مجرور ہو گیا اور متعلق ہو گئے یہ دونوں فعل کے۔ السمائی جنس میں مؤنث، عدد میں یہ واحد ہے، وسعت میں یہ معرفہ ہے، اور اعرابی حالت اس کی مجرور ہے۔ فسواہن، فا جو ہے وہ حرف عطف ہو گیا، اور اس کے بعد جو سواہن ہے فعل ماضی ہے، یہ سین واو یا اس کے روٹ ورڈز ہیں، باب التفعیل سے ہے، ہوا اس کی فائل ہے، اور ہنہ اس کا مفعول ہو گیا۔ ماضی کا پہلا صیغہ ہے سوا، فعل مضارع کا پہلا صیغہ ہے یسوی۔ فا پلس سوا پلس ہنہ، ماضی واحد غائب مذکر، فا جو ہے وہ عطف ہو گیا، سوا فعل ہو گیا، اور ہنہ ضمیر ہو گئی، ضمیر ہے جمع مؤنث غائب۔ اس کے بعد ہے سبع سماوات، سبع جو ہے وہ سات کے لیے، اس کا مطلب ہے سات، اور یہ مفعول بھی ہی ہے فسواہن کا، اور سبع سماوات مرکب اضافی ہو گیا، یعنی کہ مضاف پلس مضاف الیہ۔ ہوا، واو جو ہے حرف عطف ہے، اور ہوا جو ہے وہی جیسے ہم نے سب سے پہلے پڑھا تھا، ضمیر ہے، ضمیر منفصل، اور حالت مرفوع میں ہے، اور یہ مبتدا ہو گیا۔ بکل شعین، با جو ہے وہ حرف جار ہو گیا، اور کل شعین جو ہے یہ مرکب اضافی ہو گیا، اور مجرور ہو گیا اس سے جو پہلے حرف جار تھا اس کے لیے۔ علیمن کیا ہے؟ آئین لام میم اس کے روٹ ورڈز ہیں، خبر ہے، اور اس میں مرفوع ہے، اس کو اسم مبالغہ بھی کہتے ہیں، اور یہ فعیلن کے وزن پہ ہے، فعیلن کے وزن پہ ہے علیمن۔ گرامیٹک ترجمہ کرتے ہیں۔ هو الذی، ہو ضمیر ہے، وہ ایک، الذی اسم موصولہ جس نے، خلق فعل پیدا کیا، جس نے پیدا کیا، لکم مرکب جاری تمہارے لیے، ما اسم موصولہ اس کا مطلب ہے جو، فی الارضی مرکب جاری زمین میں سے، جمیع حال ساری چیزیں، ثم استوی عطف پلس فعل، پھر توجہ کی، الی السماء مرکب جاری آسمانوں کی طرف، فسواہن عاطفہ پلس فعل انہیں بنایا، سبع سماواتی مرکب جاری سات آسمان، وہوا اور وہ، یعنی کہ عطف پلس ضمیر، بکل شعین مرکب جاری پلس مرکب اضافی ہر چیز کا، علیم خبر یعنی کہ علم والا۔ اب اس کو ہم آسان لفظی ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ هو الذی، وہ جس نے، خلق پیدا کیا، لکم تمہارے لیے، ما جو، فی میں، الارضی زمین میں، جمیع سب کا سب، ثم پھر، استوا قصد کیا، الی السماء آسمانوں کی طرف، فسواہن پھر انہیں ٹھیک طریقے سے بنایا، سبع سماوات سات آسمان، وہوا اور وہ، بکل شیء علیم ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ اب اس کا بامحاورہ ترجمہ دیکھتے ہیں۔ وہ اللہ جس نے تمہارے لیے زمین کی تمام چیزوں کو پیدا کیا، پھر آسمان کی طرف قصد کیا اور ان کو ٹھیک ٹھاک سات آسمان بنایا، اور وہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات بنائی، اور اس بات کی طرف انسان کی توجہ دلوائی گئی ہے کہ وہ کائنات کی جتنی چیزوں سے فائدہ اٹھاتا ہے سب اللہ تعالیٰ کی عطا کی ہوئی ہیں، اور ان میں سے ہر چیز اس کی توحید کی گواہی دے رہی ہے، اس کے باوجود اس کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کرنا کتنی بڑی ناشکری ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی نعمتوں سے نوازا ہے کہ آسمان اور زمین کو بنایا، آسمان کو ہمارے لیے چھت کی طرح بنایا اور زمین ہمارے لیے بچھونا۔ انسان اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔